अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदुर। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर फॉरेन फंडिंग का इल्जाम आज साबित ना हो सका। 2014 में शुरू होने वाला पार्टी फंडिंग केस 2022 में मंतकी अंजाम को पहुंचने जा रहा है। बात करेंगे नाजरीन, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या वजीर आजम इमरान खान पर कोई कानूनी तलवार लटक रही है, और उसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जाहिर ना किए गए अकाउंट्स के क्या कानूनी नताइज हो सकते हैं, इससे बात करेंगे। नाज़रीन, बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की या ममनुआ फंडिंग के लिए किस तरह से और कैसे कैसे जो हरबे थे वो इस्तेमाल किए हुए या नहीं, रिपोर्ट क्या होता रहा मीडिया में, और आज की जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें क्या कुछ मेंशन्ड है, वो दोनों चीजें आपके सामने रखेंगे। और उसके साथ सुप्रीम कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के खिलाफ फॉरेन फंडिंग इल्जामात पर इससे पहले क्या फैसला दिया था, वो आज आपके साथ शेयर करेंगे। और बात करेंगे कि क्या ममनुआ फंड साबित होने पर किसी सियासी जमात को कोई सजा मिल सकती है, किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने का कानूनी तरीकाकार आखिर है क्या, वो भी आपके साथ आज के प्रोग्राम में शेयर करेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में नाज़रीन बात करेंगे ऑडियो टेप्स का खेल मरियम नवाज को महंगा पड़ने लगा है। एक और ऑडियो टेप मरियम नवाज की सामने आई है जिसमें वो परवेज रशीद साहब से बातें कर रही हैं। क्या बातें कर रही हैं, किस तरह से बात कर रही हैं, वो भी आज के प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक्सक्लूसिवली आपको स्टोरी से आगाह भी करेंगे। प्रोग्राम का आगाज करूंगी, मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं सहाफी तज्जियाकार सिद्दीक जान और सहाफी तज्जियाकार अदील वड़ाइच। सिद्दीक, प्रोग्राम का आगाज मैं आपसे करूंगी, ये बताइएगा फाइनल रिपोर्ट तो सामने आ चुकी है लेकिन एक नई बहस छिड़ चुकी है। हम जो मीडिया में देख रहे हैं वो कुछ और रिपोर्ट हो रहा है, हम जो रिपोर्ट के अंदर देख रहे हैं वो कुछ और सामने आ रहा है। ये हकीकत बेसिकली है क्या? जो फॉरेन फंडिंग केस का जो आज जो रिपोर्ट सामने आई है उस पर बेसिकली डिस्कस क्या हुआ है? देखिए मारिया, रिपोर्ट इस वक्त बताया तो ये जा रहा है कि सामने आ चुकी है, लेकिन रिपोर्ट सामने आई नहीं है। रिपोर्ट सिर्फ इस वक्त एक शख्स के पास है और वो आपके लेफ्ट साइड पर बैठे हैं और इस वक्त जो है वो सारे इस्लामाबाद के सहाफ़ी जो है वो इनको ढूंढ रहे हैं। और मुझे बड़े फ़ोन आए हैं कि अदील वड़ाई साहब से रिपोर्ट ले दें। मैंने कहा ये रिपोर्ट अदील वड़ाई साहब से कोई डॉक्यूमेंट लेना ये मेरे भी बस की बात नहीं है। तो असल तो आज बताएंगे अदील वड़ाई साहब। ब्रेकिंग न्यूज़ हम अपने प्रोग्राम में ये शेयर करेंगे कि रिपोर्ट के अंदर बेसिकली है क्या। बिल्कुल, ये तो बताएंगे अदील वड़ाई साहब। मैं देखिए मारिया बिल्कुल मुख्तसर बात करता हूँ। पिछले 3, 4, 5, 6, 7 सालों से बताया जा रहा था कि ये केस जो है वो ऐसा फैसला आएगा। उस वक्त ज़ाहिर इमरान खान इक़्तिदार में नहीं थे। 2018 के बाद कहा गया कि इमरान खान को घर जो भेजा जाएगा, तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो गिराई जाएगी वो इस फैसले के तहत गिराई जाएगी। लेकिन आज आप देखें कि ये आज रिपोर्ट जो है वो फ्रीकैन को देने की बात होती है। अच्छा, अगर मान लें हम अपोजिशन की बात कि आज इमरान खान के खिलाफ बहुत बड़ा फैसला आ गया है, मुझे बताएं अगर शरीफ खानदान के खिलाफ इस तरह का कोई फैसला आया होता और वो वाकई उनके खिलाफ होता तो क्या इमरान खान अगर अपोजिशन में तो आराम से बैठे होते? इस वक्त इमरान खान 10 बंदों को बिठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते। मुझे बताएं क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस किया मुस्लिम लीग नून ने, क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस किया पीपल्स पार्टी ने? बाकियों को छोड़ें, जो मेन दरखास्त गुजार थे अकबर एस बाबर साहब, क्या उन्होंने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की है? क्या वो मीडिया के सामने आए हैं? आप बाकी तो छोड़े, नून लीग वालों ने क्या रसगुल्ले खाए हैं? नहीं खाए। जब उन्होंने रसगुल्ले ही नहीं खाए तो ये सादा सा क्राइटेरिया जांचने के लिए, देखने के लिए कि रिपोर्ट इमरान खान के खिलाफ आई है ये नहीं आई। दूसरा, एक बात तो कैटेगोरिकल साबित हो गई और आज सबसे पहले अदील वड़ाई साहब ने ट्विटर के ऊपर ये बताया कि फॉरेन फंडिंग साबित नहीं हुई। सारा जो ये एक तमाशा लगाया गया था, सारा एक जो केस बनाया गया था, सारे जो इल्जामात थे वो ये थे कि फॉरेन फंडेड पार्टी है। अच्छा, फॉरेन फंडेड पार्टी अगर होती तब भी क्या प्रोसेस होता वो तो हम अगले सेगमेंट में बताएंगे सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था और फैसल चौधरी साहब ने वहां क्या दलाइल दिए थे। लेकिन देखें, अगर तहरीक इंसाफ फॉरेन फंडेड पार्टी होती क्या करती? ज्यादा क्या उसका काम होता? पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना। इमरान खान ने पाकिस्तान को क्या नुकसान पहुंचाया? फौज पे हमले करना। इमरान खान तो फौज को डिफेंड करते हैं, हमले तो कोई और फौज पे करते हैं। लेकिन वो तो आगे की कहानी है ना, हुआ या नहीं हुआ। अदील, आज जो हम मीडिया पर चलते देख रहे थे वो ये था कि कोई 31 करोड़ रुपए की रकम छुपाई गई है और 31 करोड़ रुपए के फंड्स जाहिर नहीं किए गए। कोई 63 अकाउंट्स हैं पीटीआई के पास जो पीटीआई यूज करती रही फॉरेन फंडिंग के हवाले से। आपके पास जो रिपोर्ट है और सिर्फ चूंकि आपके पास है तो आप हमें ये बताएं, क्योंकि भी सिद्दीक ने बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर फॉरेन फंडिंग साबित नहीं हुई, तो रिपोर्ट के अंदर क्या है? सबसे पहले तो जी हम ये देख लेते हैं कि अभी रिपोर्ट क्या हो रहा है, आज तक रिपोर्ट क्या हो रहा है मुख्तलिफ ट्विटर हैंडल्स पे और मीडिया की हेडलाइंस पर। वो ये हो रहा है कि जी 14 बैंक अकाउंट्स हैं
اور 31 کروڑ रुपए से जायद की फंडिंग है जो जाहिर नहीं की गई, और यह कहा जा रहा है कि पीटीआई के कुल 63 बैंक अकाउंट्स थे। यह रिपोर्ट हो रहा है, और इसमें यह रिपोर्ट हो रहा है जी कि छुपाए गए अकाउंट्स का इंकशाफ स्टेट बैंक की फराहम करदा मालूमात में होता है। यह रिपोर्ट हो रहा है कि ऑडिट रिपोर्ट में ऑडिटर के दस्तखत नहीं है। फिर यह रिपोर्ट होता है ऑडिट फर्म की जानिब से फराहम करदा बैंक रसीदें पीटीआई के बैंक अकाउंट से मुताबिकत नहीं रखती। तो जब रिपोर्ट को हमने देखा तो मालूम हुआ कि कुल अकाउंट 7 बैंकों में हैं और 26 बैंक अकाउंट्स हैं। यानी कि 63 अकाउंट्स नहीं है, सिर्फ 26 अकाउंट्स हैं। ये रिपोर्ट में लिखा है कि ये, बल्कि दिखाया जा रहा है, प्रोड्यूसर साहब दिखा भी रहे हैं असद साहब, कि 26 बैंक अकाउंट्स हैं कुल 7 बैंकों में, और इन बैंक अकाउंट्स में से भी 8 अकाउंट ऐसे थे जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बाकायदा जब 2 हफ्तों बाद यह समात होगी तो बताने जा रही है कि ये बिल्कुल डोरमेंट अकाउंट थे, इनमें कुछ भी नहीं हो रहा था। फिर 8 ऐसे थे जो पूरी तरह फंक्शनल नहीं थे। तो ये तो एक मिस रिपोर्टिंग 63 अकाउंट्स के हवाले से हुई जो कि गलत चल रहा है। ये 26 हैं। फिर अब दूसरा मामला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 31 करोड़ रुपए के फंड्स हैं ये जाहिर नहीं हुए। ये कितना बड़ा तूफान है। सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2008 से 2013 के दौरान जो फंड्स मिले वो कुल 1 अरब को 63 करोड़ के लगभग मिले। अच्छा। अब इनमें से जो 31 करोड़ रुपए से जायद की रकम ऐसी है जो जी ये कहा जा रहा है कि ये डिक्लेयर्ड नहीं है, इसको डिक्लेयर नहीं किया गया। अब ये कितना बड़ा तूफान है, इस पे बात करते हैं। सबसे पहले तो ये बता दें कि 9 करेंसीज ऐसी हैं जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 5 सालों में डोनेशन मिली 2008 से 2013 के दौरान। इसमें यूएस डॉलर्स हैं और इसमें 73,91,000 यूएस डॉलर्स हैं। इसमें पाउंड स्टर्लिंग हैं 95,125। इसमें यूरो हैं 33,426, ये जो स्क्रीन पर नाजरीन देख रहे हैं। डेनिश क्रॉन है 57,110। इसमें जापानी करेंसी है 7,29,000। स्विस फ्रैंक हैं 1,072। इसमें सूडान के पाउंड हैं 50। इसमें स्वीडिश क्रोन है 500 सिर्फ स्वीडिश क्रोन है। जबकि 85 करोड़ 64 लाख के करीब जो पाकिस्तानी रुपीस में डोनेशन मिला है, चंदा मिला है। अब यह रकम समझने की जरूरत है कि बैंकिंग चैनल्स के जरिए आई है। बैंकिंग चैनल के जरिए जो रकम आती है क्या वो इलीगल रकम हो सकती है? अच्छा, एक तरीके से हो सकती है पार्टी फंडिंग के केस में कि अगर वो कोई गैर मुल्की शहरी दे, वो कोई गैर मुल्की कंपनी जमा करवाए। अब ये पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 के तहत ये केस चल रहा है। वो पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 का सेक्शन 6 ये कहता है कि कोई भी कंट्रीब्यूशन डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली, वो किसी फॉरेन गवर्नमेंट से हो, मल्टीनेशनल या डोमेस्टिकली इनकॉर्पोरेटेड पब्लिक या प्राइवेट कंपनी से, फर्म से, ट्रेड से या प्रोफेशनल एसोसिएशन से हो, वो होगी प्रोहिबिटेड फंडिंग जो कि जब्त कर ली जाएगी। हैरान कुन बात यह है कि स्क्रूटनी कमेटी जो 2018 में बनी और 1 महीने में इसने अपना काम करना था, 2022 में बिलाखिर इसने अपना काम कर लिया, और जिस तूफान का इंतजार किया जा रहा था, इल्जाम क्या था कि जी ये फॉरेन फंडेड पार्टी है। पूरी रिपोर्ट में 96 सफात की रिपोर्ट है और नेक्स्टर्स मिला के 200 तो कुछ सफात की बन जाती है। पूरी रिपोर्ट में यह नहीं कहा गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉरेन फंडेड या फॉरेन एडेड पार्टी है। तो सबसे बड़ा इल्जाम वो तो खत्म हो गया। इस हवाले से फवाद चौधरी साहब क्या कह रहे थे वो भी नाजरीन को सुनवा देते हैं कि पीटीआई की जो फॉरेन फंडिंग केस है उसमें पीटीआई किस तरह सुरखरू हुई, वो क्या कहते, जरा ये भी सुने। वो फंड्स जो हैं उनको एक्सप्लेन नहीं किया गया। उस 2 बड़ी ट्रांजैक्शंस जो हैं उनका मैं आपको बता दूं ताकि आपको 31 करोड़ रुपए की समझ आ जाए कि क्या है। एक ट्रांजैक्शन हुई है 16 करोड़ रुपए की और एक ट्रांजैक्शन हुई है 15 करोड़ रुपए की। 16 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन जो हुई है वो इसलिए डबल काउंट हो गई कि एक अकाउंट पीटीआई के एक अकाउंट में पैसे आए सेंट्रल अकाउंट में, उस अकाउंट से वो पैसे ट्रांसफर हो गए दूसरे अकाउंट में। तो जो
रिपोर्ट आई है उसमें ये डुप्लिसिटी कर दी गई कि वो 16 करोड़ रुपया इस अकाउंट में भी जमा कर लिया गया और दूसरे अकाउंट में भी जमा कर लिया गया। इस तरह से जो 15 करोड़ रुपए का एक और अकाउंट है जो कि सेंटर से ट्रांसफर हुए पैसे सूबों को, जो कि पीटीआई की सब्सिडरी थी, वो अकाउंट्स भी डबल जो है उसको काउंट कर लिया गया। और जब आर्गुमेंट्स होंगे तो जाहिर है कि ये बातें जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के सामने आ जाएंगी। वाह, चौधरी साहब की बात सुनने के बाद और चूंकि आपने भी पूरा एक्सप्लेन किया, उसके बाद ये हम कह सकते हैं कि जितने भी पैसे जहां से भी ट्रांसफर हुए उसका ट्रैक मौजूद है, जिन बैंकिंग चैनल्स को इस्तेमाल किया गया वो भी तमाम डिटेल्स आर देयर। देखें, पहले समझने की जरूरत यह है कि इल्जाम था, जैसा कि मैं पहले कह रहा था कि फॉरेन फंडेड, वो इल्जाम खत्म हो गया। उसके बाद अगला खदशा यह था कि जी बात आ जाएगी ममनुआ फंडिंग पे। खुद पीटीआई भी, शायद पीटीआई के बहुत से लोग ये तस्वर कर रहे थे कि मैक्सिमम ये ममनुआ फंडिंग के हद तक मामला जा सकता है। अब ममनुआ फंडिंग भी हैरान कुन बात है, इसमें नहीं सामने आई रिपोर्ट में ये नहीं लिखा गया कि ये ममनुआ फंडिंग है। मिसाल के तौर पर इल्जाम था, सबसे ज्यादा अमेरिका के हवाले से बात की जा रही थी कि जो अमेरिका से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जी कोई मुबैना तौर पे किसी यहूदी फर्म से ले लिए या किसी शहरी से ले लिए, ये सबसे बड़ा इल्जाम था। जो फारा की वेबसाइट के ऊपर जो चीजें डिक्लेयर थी, उसके बाद ये इल्जाम जो है तराशा गया। अब इसमें यह कहा जा रहा है इस रिपोर्ट में कि पीटीआई को 33,68,000 अमेरिकी डॉलर पीटीआई एलएलसी जो अमेरिका में थी उसके जरिए इनके बैंकिंग चैनल के जरिए अकाउंट में आते हैं। इसके अलावा कोई एलएलसी और कंपनी नहीं जिसके जरिए अकाउंट में पैसे आए हों अमेरिका से। चूंकि पीटीआई एलएलसी यूएसए के अकाउंट्स तक हम पहुंच नहीं सके, ये कह रही है कमेटी, कह रही है, तो इसलिए आमदन के जराए पर भी हम कोई कमेंट नहीं कर सकते। तो ये वो मौका था जब स्क्रूटनी कमेटी ने कोई अपनी इस पे राय देनी थी कि ये प्रोहिबिटेड फंडिंग है या नहीं है। तो प्रोहिबिटेड फंडिंग का भी इसमें अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए गए। अब आगे ये बात जो शुरू हुई थी फॉरेन फंडिंग से, प्रोहिबिटेड फंडिंग से होती हुई, तो ये बात आ गई है 31 करोड़ रुपए पे। 31 करोड़ रुपए वाली बात मारिया, आपने अभी जो फवाद चौधरी साहब का साउंड बाइट सुनवाया है, उसमें वो कह रहे हैं कि 16 करोड़ रुपए पीटीआई के अपने एक अकाउंट से चूंकि दूसरे अकाउंट में गए हैं, तो वो डबलिंग हो रही थी, उसको ये समझा गया कि ये कोई एडिशनल अमाउंट है। दूसरे वफाक से गए हैं सूबों को, तो ये भी समझा गया कि शायद वो कोई और रकम थी। वो रकम वही थी जो पीटीआई के पास ऑलरेडी मौजूद थी। तो अगर ये बात मान ली जाए फवाद चौधरी साहब की भी, और जो रिपोर्ट के कंटेंट्स अभी तक सामने आए हैं, इसके बाद तो वो जो तूफान था जो कि गुज़िश्ता 8 साल से बर्पा किया हुआ था, ये तो ऐसे लग रहा है कि चाय की प्याली में तूफान था। अच्छा, दूसरी बात, पीटीआई पे स्क्रूटनी कमेटी से इस्तदा क्यों कर रही है कि रिपोर्ट को पब्लिक ना किया जाए? अगर वो उनके इतने प्रो है, अगर इमरान खान साहब को या पीटीआई को इस केस से कोई खतरा नहीं है, तो फिर क्यों? ये बड़ा अच्छा सवाल आपने किया। जब मैं कमरा अदालत में मौजूद था, जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब, चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब केस की समाअत कर रहे थे, मेंबर सिंध, मेंबर बलोचिस्तान भी बेंच का हिस्सा थे। तो हुआ ये कि जब पूछा गया जी रिपोर्ट आ गई है तो आप क्या इस पे कहते हैं अकबर एस बाबर के वकील अहमद हसन साहब से, तो उन्होंने कहा जी ये रिपोर्ट हमें दी जाए। आपने अप्रैल 2021 में खुद कहा था कि रिपोर्ट हम देंगे फ्री कैन को। अब वो आ गई है, रिपोर्ट दें। इस पे शाह खबर साहब ने कहा जी कि ये रिपोर्ट अभी पब्लिक ना की जाए। तो फिर इलेक्शन कमीशन ने कहा जी कि फ्री कैन को तो हमने कहा था देनी है, तो हम फ्री कैन को कैसे कह सकते हैं कि पब्लिक ना करें, हम कोई रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर पास नहीं करेंगे। इसलिए कहा जा रहा था। जो अब बात जाकर समझ आई है कि वो ये क्यों कह रहे थे। उस वक्त वाकई हैरानकुन था, ऐसे लग रहा था कि पीटीआई खौफजदा है, और यकीनन खौफजदा थी भी कि पता नहीं इसमें क्या इस रिपोर्ट में ऐसा लिखा गया है। ये कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डर ये था कि ये रिपोर्ट की इंटरप्रिटेशन जिस तरह से होगी, जो प्रोपेगेंडा शुरू हो जाएगा, और वही हुआ। अब आप ये देखें कि शाम तक ऐसे लग रहा था, जब हमने ये जब ब्रेक किया उससे पहले तक ऐसे लग रहा था कि पता नहीं क्या हो गया है। ऐसे लग रहा था कि शायद आज पीटीआई कोई डिसॉल्व हो जाएगी। ऐसे लग रहा था कि पता नहीं आज इनके तमाम अरकान डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। मीडिया पे इतना गलत क्यों रिपोर्ट हो रहा था जब रिपोर्ट अभी तक पब्लिक ही नहीं हुई? अच्छा, ये भी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। रिपोर्ट थी कॉन्फिडेंशियल। रिपोर्ट की एक कॉपी थी अकबर एस बाबर साहब के पास, दूसरी कॉपी थी शाह खबर साहब के पास। अच्छा, पीटीआई वाले रिपोर्ट लेकर पहले निकल गए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से। अकबर एस बाबर साहब मौजूद थे, उनसे सहाफियों ने रिपोर्ट मांगने की बड़ी कोशिश की, वो रिपोर्ट नहीं मिली। तो जैसे तैसे वो लेके चलते हुए किसी से उन्होंने रिपोर्ट का एक आध पेज जो है
وہ جس طرح صحافی اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے وہ کرتے ہیں وہ کر لی. اس میں جو ایک آدھ پیج سے لوگوں کو سمجھ آئی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ درست بات ہے کہ 31 کروڑ روپے کے فنڈز کے حوالے سے جو آبزرویشنز آئی ہیں کہ وہ جو 14 کے قریب بینک اکاؤنٹس بنتے ہیں, لیکن اس کو ایک انلیگل کام بنا کے پیش کیا گیا. یہاں بڑی دلچسپ بات میں آپ کو یہ بتا دوں, یعنی کہ انہوں نے بات تو پڑھ لی ہے لیکن آگے جو اس کی ریزن لکھی تھی وہ فائنڈ نہیں کر سکے. they just reported. 96 صفحات کی رپورٹ میں ایک پیج ڈیفائن نہیں کر سکتا, دو پیجز کی بنیاد پہ, اور وہ 2 پیجز بھی کنکلوژن نہ ہو تو اس کی بنیاد پر چیزیں چل گئیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں میڈیا کا بھی اتنا قصور نہیں ہے. اس کی ریزن ہے کہ میڈیا کے پاس تو جو چیزیں آنی ہیں, میڈیا کے ہمارے جو کولیگز ہیں, بھائی ہیں, ان کے پاس تو جو انفارمیشن آ جانی ہے انہوں نے اس کو رپورٹ کرنا ہے, انہوں نے وہ رپورٹ کیا. اب اس میں حیران کن بات یہ ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 ہے جس کے تحت یہ کیس چل رہا ہے, اس میں یہ نہیں لکھا. اب یہ ایک نیا ابہام پیدا ہو گیا ہے جس پہ الیکشن کمیشن نے اب صورتحال کو واضح کرنا ہے, اور جب یہ صورتحال واضح ہوگی, پریسیڈنٹ سیٹ ہوگی, تو یہ پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی یہ فیس کرنا پڑے گا. وہ کیا ہے کہ یہ جو رپورٹ آئی ہے, جو فارن فنڈنگ کی رپورٹ آئی ہے, اور اس میں جو بینک اکاؤنٹ سے متعلق ڈسکلوئر نہیں ہے, پولیٹیکل پارٹیز آرڈر میں ڈسکلوز نہ کرنے سے متعلق اس طرح کی کوئی چیز نہیں لکھی کہ وہ پروہیبٹڈ ہوں گے یا نہیں ہوں گے, اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. اس پہ قانون خاموش ہے. اس پہ چونکہ قانون خاموش ہے, دو چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں. ایک تو یہ کہ اکاؤنٹس جو میڈیا میں منشن ہو رہے ہیں اتنے اکاؤنٹس نہیں ہیں, کم اکاؤنٹس ہیں. دوسرا جو 31 کروڑ روپے کی جو فنڈنگ ہے اس کی جو بات ہو رہی ہے وہ بھی ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیے گئے, تو وہ ایک غلط ریسیپشن ملا کہ انلیگل ہے. تیسری ایک بات جو سمجھ نہیں آ رہی وہ یہ ہے کہ جو پیسے آئے تھے اکاؤنٹس میں, کیا وہ ڈیفائن ہو سکے ہیں اس رپورٹ کے اندر کہ ممنوعہ ذرائع سے ہیں یا نہیں؟ ہاں, ممنوعہ ذرائع سے نہیں, اس میں نہیں لکھا گیا کہ یہ ممنوعہ ذرائع سے ہیں. پروہیبٹڈ اکاؤنٹ سے نہیں آئی, یہ ڈیفائن. امریکہ سے متعلق جو پیراگرافز ہمارے سامنے آئے ہیں, کیونکہ امریکہ سے متعلق سب سے زیادہ بات کی جا رہی تھی کہ جی امریکہ سے ان کو پروہیبٹڈ فنڈنگ ملی ہے, ان سے متعلق لکھا کہ ہم اس کے سورس پر بات ہی نہیں کر سکتے کیونکہ ہم نے امریکہ میں جا کر ان اکاؤنٹس کا جائزہ ہی نہیں لیا. اب یہ اتنا کمپلیکیٹڈ میٹر ہے کہ بیرون ملک جائے اسکروٹنی کمیٹی, وہاں سے جا کر دیکھے, تو اسکروٹنی کمیٹی نے اپنی معذوری ظاہر کی ہے کہ سورس آف فنڈ پہ ہم اپنا کوئی کامنٹ نہیں کر سکتے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ دیگر سیاسی جماعتوں کے کیسز بھی ہیں. یہ آج کی سماعت میں ایک نئی درخواست بھی سامنے آئی. پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے کیسز بھی ساتھ کلب کیے جائیں. چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کہا کہ ان کے کیس کیسے لنک کیے جا سکتے ہیں. اس پہ پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے, چونکہ انہیں اندازہ ہے کہ ان سیاسی جماعتوں نے بھی کیا کیا. اصل میں ایک سیاسی جماعت نے تو پارٹی اکاؤنٹس کو اپنے ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا. اس پہ تو بہت بڑا الزام ہے اس پارٹی کے سربراہ کے اوپر, جو ماضی کے سربراہ ہیں ان کے اوپر. تو یہ چیزیں جب کلب ہوں گی تو ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کو اس پہ بھرپور سیاست کرنے کا موقع ملے گا, تو اس لیے وہ چاہتے ہیں اس کو کلب کیا جائے, لیکن میرا نہیں خیال یہ کلب ہوتا نظر آ رہا ہے مجھے. ٹھیک ہے, لیکن اسی حوالے سے سپریم کورٹ پہلے کیا دے چکی ہے, اور کسی بھی جماعت پر اگر پابندی لگانی ہے تو وہ کیا طریقہ کار ہے. اور آخری بات جو بھی عدیل نے کی کہ پروہیبٹڈ جو اکاؤنٹس ہیں یا فنڈز ہیں وہ کس طرح سے ثابت ہو سکتے ہیں, اور اس کے بعد کیا کسی جماعت کو سزا مل سکتی ہے یا نہیں, سورس پتہ ہونے کے بعد یا نہ ہونے کے بعد. ان سب پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ناظرین ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. صدیق یہ بتائے گا, چونکہ ہم نے بھی اس کیس کو ڈیٹیل میں ڈسکس بھی کی ہے پہلے سیگمنٹ میں, اب کوشچن یہ ریز ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کے خلاف فارن فنڈنگ کے جو الزامات ہیں اس پر ایک فیصلہ دیا تھا, وہ بیسکلی کیا فیصلہ تھا؟ اگر ماریہ مجھ سے آپ پوچھیں تو یہ جو تحریک انصاف کے حوالے سے جو فارن فنڈڈ پارٹی کا جو الزام تھا, یہ ایک معاملہ تو 15 دسمبر 2017 کو ہی ختم ہو گیا تھا جب سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے. تو اس فیصلے میں کیا تھا وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. دیکھیں تحریک انصاف کی جانب سے ایک تو عمران خان صاحب کے خلاف, کیونکہ وہ کیس تھا جو حنیف عباسی صاحب نے کیا ہوا تھا, اور جو عمران خان صاحب کے وکیل تھے وہ نعیم بخاری صاحب تھے, لیکن تحریک انصاف کے جو وکیل تھے وہ انور منصور خان صاحب اور فواد چودھری صاحب کے جو بھائی ہیں فیصل چودھری صاحب وہ تھے. اور فیصل چودھری صاحب جو فواد چودھری صاحب کے بھائی ہیں, خاص طور پر انہوں نے بڑا زبردست طریقے سے عدالت کو اسسٹ کیا تھا. اور جو فیصل چودھری صاحب ہیں یہ ان کا جو ایک آپ سمجھیے کہ تحریک انصاف کے اندر جو پارٹی کے اندر ان کا انفلوئنس بڑا تھا وہ پاناما کیس اور پھر اس کیس کے دوران بڑا تھا, کیونکہ یہ ان دونوں کیسز میں لیگل ٹیم کا مین حصہ تھے. اور جس طرح سے پاناما میں ان کا جو کردار تھا کیس میں, یا پھر اس کے بعد
یہ جو عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کے خلاف جو کیس تھا اس میں جو ان کی مشاورت تھی، جو ان کے دلائل تھے، جو ان کی اسسٹنس تھی، اس کے بعد سے ہی ان کا کردار جو لیگل ٹیم ہے پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی اقتدار میں آنے کے بعد اس میں بہت زیادہ بڑھ گئی، اور عمران خان صاحب اب ان کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں فیصل چودھری صاحب کو، اور جو لیگل مشورے ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب سے زیادہ فیصل چودھری صاحب کے مانے جاتے ہیں۔ ہاں سیاسی مشورے ظاہر ہے فواد چودھری صاحب کی اہمیت ہے تحریک انصاف کے مین 3-4 لوگوں میں سے، لیکن لیگل اگر آپ بات کریں تو وہاں پہ فیصل چودھری صاحب کو زیادہ عمران خان صاحب جو ہے وہ امپورٹنس دیتے ہیں، یہ عمران خان صاحب کے قریبی لوگ بتاتے ہیں۔ اچھا وہاں پر معاملہ کیا تھا؟ معاملہ یہ تھا کہ جو حنیف عباسی صاحب تھے ان کا یہ الزام تھا کہ تحریک انصاف کو فورن ایڈڈ پارٹی ڈکلیئر کیا جائے، اور انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کی جانب سے الیکشن کمیشن کو بتایا گیا ہے کہ تحریک انصاف نے ممنوعہ ذرائع سے فنڈز نہیں لیے، جو عمران خان نے الیکشن کمیشن کے سامنے غلط بیانی کی جس وجہ سے عمران خان صادق اور امین نہیں رہے، اس لیے عمران خان کو عوامی عہدہ رکھنے کے لیے آئین کے آرٹیکل 62-63 کے تحت نائل قرار دیا جائے۔ اچھا وہاں پر جو انور منصور خان صاحب ہیں اور فیصل چودھری صاحب ہیں انہوں نے کیا جواب دیا تھا؟ انہوں نے یہ جواب دیا تھا کہ کیا دیگر ممالک سے فنڈز لینے کی وجہ سے تحریک انصاف فورن ایڈڈ پارٹی بن جاتی ہے، اور انہوں نے یہ دلائل دیے تھے کہ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر جو ہے اس کے تحت فورن ایڈڈ سیاسی جماعت سے مراد وہ جماعت ہے جسے کسی اور ملک کی حکومت یا سیاسی جماعت یا پھر دیگر ممالک کے شہریوں سے مالی یا دیگر قسم کی ایڈ ملے۔ انہوں نے کہا تھا کہ پی پی او کے تحت فورن ایڈڈ سیاسی جماعتیں وہ ہیں جو پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کے خلاف کام کریں۔ یہ میں اس لیے یہ پڑھ رہا ہوں کہ اگر یہ آپ کہہ بھی دیں کہ ان کو فورن فنڈنگ ہوئی ہے تو کیا کیا چیزیں آگے دیکھنی پڑیں گی کہ اگر فورن فنڈنگ ہوئی ہے تو پھر کیا انہوں نے ڈیلیور کیا یہ نہیں کہ ان قوتوں کو اگر ہوتی تو ٹھیک ہے، اگر ہوتی بھی ہے لیٹ سپوز تو وہ کہاں یوٹیلائز ہوئی ہے وہ بھی میٹر کرتا ہے کہ انہوں نے ڈیلیور کیا کیا ان قوتوں کو۔ ابھی تو یہ تو آج تو چیپٹر کلوز ہو گیا نا کہ فورن فنڈنگ نہیں ثابت ہوئی۔ ایک اور میں آپ کو چیز بتا دوں کہ یہی جو سارا کیس جہاں پہ اکبر ایس بابر صاحب کا تھا، یہ ساری چیزیں حنیف عباسی صاحب نے اپنے وکیل اکرم شیخ صاحب کے ذریعے سپریم کورٹ کے سامنے بھی رکھی تھی۔ ثاقب نثار صاحب تھے اور عمر رضا بندیال صاحب تھے اور جسٹس فیصل عرب صاحب تھے، ان کے سامنے بھی وہ ساری چیزیں رکھی تھی۔ وہاں سے یہ ساری آگے میں بتا دوں سپریم کورٹ نے اس پہ کیا کہا تھا۔ پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو پی پی او کے تحت ممنوعہ جو کنٹریبیوشن اور احتیاط کے لیے سزا ہے وہ ایسے فنڈز کو ضبط کرنا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بتایا تھا فیصل چودھری صاحب نے وہاں پر کہ تحریک انصاف کے جو اکاؤنٹس ہیں ان کو آڈٹ ایسے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کرتے ہیں جنہیں اسٹیٹ بینک آف پاکستان ایک کلاس جو ہے وہ قرار دیتا ہے۔ لمبے چوڑے لیکن میں جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں وہ رکھ رہا ہوں۔ اب آ جائیں سپریم کورٹ نے اس پر کیا کہا تھا، یعنی سپریم کورٹ نے حنیف عباسی صاحب کے وکیل اکرم شیخ صاحب کو بھی سن لیا، سپریم کورٹ نے معزز 3 ججز نے جو انور منصور خان صاحب ہیں اور فیصل چودھری صاحب ہیں ان کو بھی سن لیا۔ اب آ جائیں سپریم کورٹ نے کیا کہا۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ پی پی او کے آرٹیکل 15 کے مطابق اگر وفاقی حکومت یہ سمجھے کہ کوئی جماعت فورن فنڈڈ جماعت ہے اور وہ جماعت پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کے خلاف ہو یا دہشت گردی میں ملوث ہو تو وفاقی حکومت اس جماعت یا پارٹی کے خاتمے کے لیے آفیشیل گزٹ میں نوٹیفیکیشن شائع کرے گی، اور اس نوٹیفیکیشن کے شائع ہونے کے 15 دن کے اندر یہ معاملہ سپریم کورٹ کو بھیجے گی۔ سپریم کورٹ دیکھے گی کہ وفاقی حکومت نے کسی جماعت پر پابندی یا اس کی تحلیل کا فیصلہ ٹھیک کیا ہے یا نہیں کیا۔ اگر سپریم کورٹ یہ سمجھے کہ وفاقی حکومت نے کسی سیاسی جماعت پر پابندی یا اس کو تحلیل کرنے کا فیصلہ درست کیا تھا تو سپریم کورٹ اس فیصلے کو برقرار رکھے گی اور یوں پارٹی تحلیل ہو جائے گی۔ اب آ جائیں جی، سپریم کورٹ نے مزید یہ کہا تھا کہ حنیف عباسی کے وکیل نے تسلیم کیا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز آرڈر کے تحت کہ آرٹیکل 15 کے تحت اگر تحریک انصاف کے خلاف ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ فورن ایڈڈ سیاسی جماعت ہے تو پی ٹی آئی کو تحلیل کرنے کے لیے وفاقی حکومت اعلان کرے گی، اور بعد میں وفاقی حکومت کو اس فیصلے کے بارے میں سپریم کورٹ کو ریفرنس بھیجنا ہوگا۔ سپریم کورٹ کو وفاقی حکومت کے اس ریفرنس پر تحریک انصاف کے اوپر پابندی کا حتمی فیصلہ جو ہے وہ کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف پر پابندی کا اختیار کسی کے پاس نہیں۔ اب دیکھیں ماریا، اگر تو تحریک انصاف فورن فنڈڈ پارٹی تھی، اس فیصلے کے بعد ظاہر نون لیگ اقتدار میں تھی، نون لیگ حکومت میں تھی، نون لیگ اس وقت نوٹیفیکیشن کرتی، گزٹ نوٹیفیکیشن کرتی، پابندی لگاتی اور معاملہ سپریم کورٹ کو بھیج دیتی۔ یہ جو سارا کیس تھا نا، اس کا مقصد پیالی میں طوفان برپا کرنا تھا۔ دیکھیں عمران خان صاحب پر جو عمران خان کے بدترین مخالفین ہیں وہ بھی عمران خان کی ذات پر کرپشن کا الزام نہیں لگا سکتے۔ عمران خان پاکستان میں وہ واحد شخصیت ہے جو سب سے زیادہ باہر سے فنڈ اکٹھا کرتے ہیں شوکت خانم کے نام پر، ان کے اوپر لوگ اعتبار کرتے ہیں۔ اور پھر عدیل وڑائی صاحب نے ابھی پروگرام سے پہلے بڑی ایک انٹرسٹنگ بات کی، انہوں نے کہا ایک طرف جو میاں صاحب ہیں ان سے یہ سوال ہوتا ہے کہ آپ نے اقتدار میں آنے کے بعد یہ اپنے ذاتی اثاثے اور جائیدادیں جو بنائی ہیں یہ کہاں سے بنائی ہیں اور وہ ثابت نہیں کر سکتے۔ عمران خان صاحب سے پارٹی فنڈز کا پوچھا جا رہا ہے کہ جو آپ نے پارٹی فنڈز لیے ہیں اس کے بارے میں آپ بتائیں، حکومت میں آنے سے پہلے اور وہ 40,000 ڈونرز کا ریکارڈ فواد چودھری صاحب نے جو بتایا وہ دے چکے ہیں۔ مجھے بتائیں نون لیگ کے پیسے کہاں سے آ رہے ہیں؟ اورنگزیب بٹ، گجرات کے بٹ صاحب سے،
भट्ट साहब पैसे देते हैं और उनको सरकारी ओहदा दिया जाता है। ठीक है। और फिर इसी तरह से पीपल्स पार्टी के देख लें, वहां फंड कहां से आते हैं? फालूदे वाला, कुल्फी वाला, फेरी वाला, उनके अकाउंट से आते हैं। तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो फैसला आया है उसमें कहीं पे कोई रेडी वाला, कोई सरकारी कंट्रैक्टर, कोई ये नहीं आया कि फलाने जो है उसको केपीके में सरकारी ठेके दिए जाते थे तो वो फिर रिश्वत के पैसे देता था, कट रिश्वत और करप्शन के पैसे, ऐसा कुछ साबित नहीं हुआ। ये इसके ऊपर सियासी तूफान बर्पा किया जाता रहेगा, लेकिन लीगली इसमें कुछ भी नहीं है। और मैं आपको एक और बात बता दूं, अगर तो इस केस में आगे जाके जब दलाइल होंगे, अगर वहां पर भी जाकर और नईम बुखारी साहब या फैसल चौधरी साहब जैसे वकील जिन्होंने पहले ये केस लड़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, अगर वो जाके पेश हुए तो कुछ भी नहीं निकलने वाला है इस केस में। ठीक है। अच्छा, अभी जो आपने बात की कि पर्सनल प्रोटेक्शन ऑर्डर के आर्टिकल 15 के तहत अगर वफाकी हुकूमत समझती है कि ममनुआ फंडिंग हुई है या फॉरेन फंडिंग का इस्तेमाल किया गया है, तो वो जो उस वक्त की जो हुकूमत होगी वो एक ऑर्डर जारी करके विद इन 15 डेज के अंदर सुप्रीम कोर्ट को रेफर करेगी। सुप्रीम कोर्ट ये डिफाइन करेगी कि वो ठीक है या गलत है, जो पाबंदी लगाई गई उस स्पेसिफिक ऊपर। तो अदील, अभी की जो स्क्रूटनी कमेटी की जो रिपोर्ट आई है उसमें तो सोर्सेज को डिफाइन ही नहीं किया गया, और हुकूमत में पीटीआई खुद है, तो कौन नोटिफिकेशन जारी करेगा, फिर आगे फैसला कैसे होगा? ये तो फिर एक बहुत अजीब सा कॉम्प्लिकेटेड सा प्रोसेस हो जाएगा। देखें, स्क्रूटनी कमेटी अगर लिख देती ना कि ये फॉरेन एडेड पार्टी है, तो फिर बेशक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में बैठी हुई है, उसके लिए ये मुश्किल हो जाता इसको डिफेंड करना, लोग अदालतों में चले जाते। ये इतना आसान काम नहीं है, ये पाकिस्तान की सालमियत का मामला है। फॉरेन एडेड पार्टी किसे कहा जाता है? बुनियादी तौर पे कि जो किसी गैर मुल्क से, गैर मुल्की शहरी से, किसी गैर मुल्की हुकूमत से, किसी मल्टी नेशनल कंपनी से पैसे लेकर। इलेक्शन कमीशन ने तो ये जहमत ही नहीं की कि वो इस चीज को मजीद आगे चेक करें कि सोर्स क्या था। वो आप खुद बता रहे थे कि उन्होंने तो 2018 से लेकर 2022 तक इस कमेटी ने जाहिर है काम किया, जैसे तैसे करके इन्होंने रिपोर्ट जो है वो बना ली। इससे पहले भी इन्होंने एक रिपोर्ट बनाई थी, वो इलेक्शन कमीशन ने मुस्तरद कर दी। उन्होंने कहा आपने तो अपनी को फाइंडिंग्स ही नहीं दी। इस मर्तबा उन्होंने फाइंडिंग्स दी हैं। अब मुझे ये बात बताएं, अब ये मामला आ गया खुली अदालत में। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे पनामा केस में JIT जो है वो बनी थी और JIT का मामला आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसके बाद गया था आगे ये मुतलका अदालतों में। इसमें JIT की रिपोर्ट आ गई। अगर PTI इसकी गलत तशरीह कर रही है, अकबर एस बाबर साहब इसमें बिल्कुल ठीक सिमत में खड़े हैं, तो ये तो उनके लिए बड़ा आसान है कि क्योंकि जो कमेटी थी, कमेटी में चीजें कॉन्फिडेंशियल थी, कमेटी में उनको दस्तावेजात वहां से ले जाने की इजाजत नहीं थी। दस्तावेजात आ गई, ठीक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जो फंड्स की तफसीलात दे दी। आप कह रहे हैं जी वो नाकाफी है। अकबर एस बाबर साहब मुख्तलिफ इंटरव्यूज में ये कह रहे हैं कि जी को कनाडा या न्यूजीलैंड से भी कोई ऐसे फंड है जो इन्होंने डिक्लेयर नहीं किए। उन्होंने नहीं किए ना, आप इल्जाम लगा रहे हैं कि फॉरेन एडेड पार्टी है, आप ले आए, वो मामला खत्म हो जाएगा। प्रूफ लेकर आए। आप ये कह रहे हैं कि इल्जाम भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे लगाना है, साबित भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करे। उसने जो तफसीलात देनी थी दे दी। अब आपका ये काम है कि आप भरी अदालत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक्सपोज करें। अगर आप सच्चे हैं तो इसमें तो मसला ही नहीं है। जनाब सिकंदर सुल्तान राजा साहब हैं और उनके साथ जो दुरानी साहब हैं मेंबर सिंध हैं, और उनके साथ जो मेंबर खैबर पख्तूनख्वा हैं जितोई साहब, ये बड़े इंसाफ के साथ ज़ाहिर फैसला करेंगे और बड़े खुले ज़हन के साथ बैठे हैं। और आज भी उन्होंने बड़ी क्लैरिटी के साथ इस पे बात की। जब ये उनके सामने रिपोर्ट का मामला आया, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बोला, उन्होंने कहा जी हम पहले तो बताएं कैसे लिंक कर दें PMLN के साथ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, वो अपने जो ड्यू कोर्स ऑफ टाइम है उसमें चीजें आएंगी। तो आप इस मामले पे ये कह रहे हैं इसको पब्लिक ना करें, कैसे पब्लिक ना करें? तो लॉजिकल बात की उन्होंने। उसके बाद ये रिपोर्ट पब्लिक होनी थी, हो गई। जाहिर है जब फ्री कैन के पास चली जाती है आप रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते। पब्लिक होनी है कि नहीं होनी? पब्लिक हो गई रिपोर्ट, पब्लिक रिपोर्ट हो गई। अब मुझे एक बात बताएं, सदीक साहब ने बड़ी जबरदस्त बात की, रिपोर्ट में ऐसा कोई तूफान था, चले जी मैं गलत कह रहा हूंगा, ठीक है जी, और कोई इसकी इंटरप्रिटेशन गलत कर रहा होगा। इस टाइम तो ये प्राइम टाइम में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होनी चाहिए थी। इसमें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपनी वजाहतें इस तरह से देनी चाहिए थी, जी नहीं हम जो है इसको डिफेंड कर लेंगे फलाने। वो तो कॉन्फिडेंस के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता के गए हैं जी ये 31 करोड़ के ये इसका जो उन्होंने किया है कि 16 करोड़ इस तरह से एक अकाउंट में गया, उसकी डबलिंग
انہوں نے سمجھ لیا کہ کیونکہ وہ کانفیڈینشیل تھی نا, وہاں وضاحت دی نہیں جا سکتی تھی, وضاحت دینی ہے اب ادھر ایک گیا وفاق سے صوبوں میں. تو یہ تو معاملہ میں سمجھتا ہوں کہ یعنی کہ اگر پروہیبٹڈ فنڈز بھی ثابت ہو جاتے تو کیا سپریم کورٹ سزا دے سکتی ہے کہ نہیں؟ پروہیبٹڈ فنڈ بھی اگر ثابت ہو جاتا تو کنفسکیٹ ہو جاتا, لیکن حیرانی کی بات ہے کہ اس میں پروہیبٹڈ فنڈ بھی ثابت نہیں ہوا. اس میں صرف ایک چیز ہے جس پہ قانون خاموش ہے کہ ایک رقم ہے آپ نے ظاہر نہیں کی. تو پھر اسکروٹنی کمیٹی نے فائنڈنگز کیا دی؟ اسکروٹنی کمیٹی نے فائنڈنگز یہ دی ہیں کہ ان کے یہ بینک اکاؤنٹس ہم نے منگوائے, ان بینک اکاؤنٹس میں سالانہ اتنی رقم آتی رہی, کیمولیٹیو اس کی رقم جو ہے 1 ارب 63 کروڑ بنی. انہوں نے جو ڈکلیئر کی وہ 1 کروڑ تقریباً 1 ارب 30 کروڑ کے قریب کی, باقی 31 کروڑ روپے کی ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. اب باقی 31 کروڑ کے والے سے پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی یہ ایک صوبوں میں ہم نے اپنی ہی وہ جو تنظیم کے اکاؤنٹس ہیں وہاں پر بھیجے 15 کروڑ کے قریب, اور باقی 16 کروڑ روپے ہیں. جو آپ کی پوری کانورسیشن اس کے بعد what I received is کہ ابھی کچھ چیزیں ہیں جس کو ڈسکس ہونا چاہیے یا ہو سکتی ہے, ہونا بھی چاہیے اور اس میں کلیئرٹی آنی چاہیے. اگر اس میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس پہ وضاحت اس کو دینی چاہیے نا, 31 کروڑ کی رقم کوئی چھوٹی رقم تو نہیں ہے. لیکن اس میں جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کیس میں جو نظیر سیٹ ہوگی, جو اس میں پریسیڈنٹ بنے گی, پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کیس میں بھی وہ لاگو ہوگی. ٹھیک ہے, اور پتا ہے ساری جماعتوں کو کہ کس جماعت نے کہاں سے کیسے فنڈ منتقل کیے, اور یہ معاملہ جو ہے یہ پیناما کیس میں بھی آیا تھا کہ کس طرح سے جناب میاں نواز شریف صاحب اور پی ایم ایل این کا اکاؤنٹ جو ہے وہ کس طرح سے رقم کوئی ذاتی اکاؤنٹ اور اکاؤنٹ سے پھر واپس یہ ہوتی رہی. یہ چیزیں جب کھلیں گی تو بات تو دور تک جائے گی اور جانی بھی چاہیے. لیکن ایک بات یہ ہے کہ اگر اتنی معمولی باتوں کو خریدنا شروع کیا تو پھر کوئی بھی سیاسی جماعت نہیں بچے گی. ٹھیک ہے, یعنی کہ اگر بہت باریکی تک چیزیں گئیں تو کوئی بھی پارٹی اس پہ نہیں بچ سکے گی, یعنی کہ سب پارٹیز پھر اس کی زد میں آ سکتی ہیں. اور what I believe اس کے چاہیے. بریک کا ٹائم ہے ناظرین, بریک کے بعد ڈسکس کریں گے آڈیو ٹیپس کا جو معاملہ ہے وہ اب مریم نواز کو مہنگا پڑنے لگا ہے. ایک اور آڈیو ٹیپ ان کے سامنے آئی ہے, کیا ہے بریک کے بعد ڈسکس کریں گے, ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. آڈیو ٹیپ سے ایک سلسلہ شروع ہوا تھا جس کے بعد اب یہ سلسلہ مریم نواز کو ہی الٹا مہنگا پڑنے لگ چکا ہے. ان کی ایک آڈیو لیکس ہوئی ہیں اور بات کر رہی ہیں پرویز رشید صاحب کے ساتھ. صدیق, کیا سمجھتے ہیں یہ ایک 5ویں آڈیو مریم نواز صاحبہ کے سامنے آ رہی ہیں, جو کھیل انہوں نے شروع کیا تھا وہ خود ہی الٹا ان پہ پڑتا جا رہا ہے. دیکھیں ماریا, یہ اعصاب کی جنگ میں 5واں وار ہے اور کھیل تو شروع کیا تھا مریم نواز صاحبہ نے, لیکن اب اس کا اختتام کوئی اور کرے گا. اور جس کے پاس بھی یہ آڈیوز اور ویڈیوز ہیں, جو بھی یہ کر رہا ہے اس کے پاس لگتا ہے کہ بہت سا مال موجود ہے. اور اس اگر آپ کال کو بھی سنیں جو لیک ہوئی ہے تو اس میں شروع میں آپ دیکھیں اور اینڈ آپ دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ شروع سے بھی کچھ کاٹا گیا ہے, آخر سے بھی کاٹا گیا ہے. اس کا مطلب یہ لمبی کنورسیشن ہے. اس سے پہلی چیز تو یہ ثابت ہوتی ہے کہ پرویز رشید صاحب وفاقی وزیر اطلاعات ہوتے ہوئے بے بس تھے اور اصل میں سارا کنٹرول مریم نواز صاحبہ کے پاس تھا. وہ مریم نواز صاحبہ جو یہ کہہ چکی ہیں کہ کوئی ان کا میڈیا سیل نہیں تھا. پہلی چیز تو یہ ثابت ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ مزید یہ ثابت ہو گیا کہ ایک تو پہلے یہ ثابت ہو گیا تھا کہ انہوں نے کچھ چینلز کے نام لیے تھے کہ ان کو اشتہارات نہیں دینے, یعنی ان کا معاشی قتل کرنا ہے, ان کو گھٹنوں پر لانا ہے, ان کو مجبور کرنا ہے. پھر تیسرا جو اعتراف ہوا تھا ان کی جانب سے وہ یہ ہوا تھا کہ میں نے فلاں چینل کے مالک کو فون کر کے کہا کہ آپ کیوں دونوں سائڈ کے فیکٹس بتا رہے ہیں, یعنی وہ نہیں چاہتی تھی کہ دونوں سائڈ کے فیکٹس بتائے جائیں جو کہ صحافی کا کام ہے. چوتھی آج کی آڈیو سے جو چیز ثابت ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ جن چینلز کا وہ معاشی قتل کر کے اور جن چینلز کو نواز رہی تھیں, جن چینلز کو اشتہارات دے رہی تھی, پھر ان چینل سے وہ ظاہر ڈیلیوری بھی مانگ رہی تھی کہ وہ ڈیلیور کریں جو وہ چیزیں چاہتی ہیں. اور اس کے حوالے سے آپ لفظ دیکھیں پرویز رشید صاحب کا کہ اس پروگرام میں تو ہمارا کوئی اسپوکس پرسن ہی نہیں بیٹھا, یعنی ان کو وہ کچھ ایسے لوگوں کو بٹھاتے تھے پروگرامز میں جن کو وہ اشتہارات دیتے تھے, جن سے وہ اپنے اسپوکس پرسن کا کام لیتے تھے. اور اس میں آپ ایک اور چیز دیکھیں, صحافتی تنظیموں کی منافقت بے نقاب ہو گئی ہے, مکمل طور پر خاموش ہیں. ذرا سی بات ہوتی ہے چڑھ دوڑتی ہیں پاکستان پر, پاکستان کے اداروں پر, پاکستان کی فوج پر, پاکستان کی عدلیہ پر اور عمران خان حکومت پر, لیکن یہاں پر مکمل طور پہ خاموش ہیں. حالانکہ جتنے سخت الفاظ استعمال کیے گئے ہیں ہم تو دہرائیں گے بھی نہیں جس طرح کے الفاظ پرویز رشید صاحب نے استعمال کیا. یہ اصل میں نون لیگ کی اصلیت آپ کے سامنے آئی ہے کہ جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں تو کیسے یہ بادشاہانہ انداز میں
کیسے جابرانہ انداز میں کیسے یہ میڈیا کو میڈیا کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں, کیسے اپنی مرضی میں اس کے پروگرام کرواتے ہیں, اور اپنے اسپوکس پرسن صحافی کے نام پر, اینکر کے نام پر, اینکر کے روپ میں اپنے اسپوکس پرسن بٹھاتے ہیں, اور جس پروگرام کا وہ نام لے رہی ہیں اس پروگرام میں پھر ہم نے بڑی بڑی تبدیلیاں بھی دیکھی. اب مسئلہ تو ان ساروں کو انہوں نے جو ہے وہ کنٹروورشل کر دیا, مشکوک کر دیا ہے. یہ مطلب ہے اس کے بعد جو 2-3 خواتین بٹھائی گئیں, کیا وہ ان کی اسپوکس پرسن تھی؟ کیونکہ وہ مسلسل ان کا نیریٹو نون لیگ والا تھا. تو مریم یہ الزام تو ہم ڈائریکٹلی کسی پر نہیں لگا سکتے نا. عادل, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک طرف چونکہ آزادی اظہار کی بات کرتی ہیں مریم نواز صاحبہ, اور دوسری طرف ان کی اس طرح کی میڈیا کو کنٹرول کرنے کی آڈیوز سامنے آتی ہیں, یہ اتنا دوہرا معیار کیوں ہے؟ دیکھیں, آپ کی سیاسی جماعتیں اگر آپ دیکھیں, سوائے جماعت اسلامی کے آپ کو کسی جماعت میں بھی جمہوریت نظر نہیں آئے گی. خود پاکستان تحریک انصاف میں بھی جمہوریت نظر نہیں آئے گی. آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو دیکھ لیں, آپ پاکستان مسلم لیگ نون کو دیکھ لیں, ایک ایک شخصیت کے گرد جو ہے وہ پارٹی گھوم رہی ہے, ان کی جمہوریت ایک ایک شخصیت کے گرد گھوم رہی ہے. اور یہ جو بڑے بڑے نظریاتی لوگ ہمیں آ کے لیکچر دیتے ہیں, ٹیلی ویژن پہ آ کے جمہوریت کا سبق پڑھاتے ہیں, یہ بچہ 18 سال کا ہوتا ہی ہے ان کے خاندانوں کا, جن کے یہ پارٹیوں کے رکن ہوتے ہیں, تو اس کے آگے یہ سر جھکا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ جمہوریت ہے. دوسری بات, یہ بھاشن دیتے ہیں کہ آزادی اظہار کے نام پر پاکستان کے اداروں پر کیا کیا جھوٹے الزامات نہیں لگائے گئے. پاکستان میں آزادی اظہار سے متعلق کیا کیا باتیں نہیں کی جاتی. سوشل میڈیا پر پاکستان کو بدنام کرنے کی کوئی کسر نہیں چھوڑی جاتی, اور جو لوگ یہ کسر نہیں چھوڑتے. میڈیا کی بات کی جائے تو میرے خیال سے ہر حکومت نے ہی کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ایسپیکٹ سے either directly or indirectly کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے. میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ جتنی پاکستان میں آزادی اظہار ہے, میں نے بیرون ملک جا کر دیکھا ہے, مغربی ممالک میں جا کے دیکھا ہے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا جو آزادی اظہار یہاں پر ہے, اس قسم کی آزادی اظہار وہاں پر کوئی وہاں کی جمہوریت دیں. اظہار اور ایک ہوتا ہے کہ ہم نیشنلزم کو کتنا پروموٹ کر رہے ہیں. ہم کبھی کبھی ان دونوں چیزوں کو نا مکس اپ بھی کر دیتے ہیں. آزادی اظہار ہر طرح کا یہاں پر, یا کوئی کسر نہیں چھوڑی یہاں پر, کوئی جو طوفان بدتمیزی برپا کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اٹس اے لانگ کنورسیشن. ٹائم ختم ہو چکا ہے ناظرین, انشاءاللہ پھر اس پہ بھی ڈسکس کریں گے. ٹائم ختم ہو چکا ہے, آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.